अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अवामी तनाज़ुर के नए व्लॉग के साथ मैं हूं खालिद भट्टी। आज के इस व्लॉग में हम बात करेंगे कि एक तरफ कश्मीर में एहतजाज जारी है और दूसरी तरफ इंतखाबात का शेड्यूल अनाउंस हुआ था। तो क्या ये अगर एहतजाज तवालत अख्तियार करता है और मज़ीद कुछ दिन चलता है तो इससे जो इलेक्शन है 27 जुलाई का वो ख़तरे में पड़ जाएगा या नहीं, और दूसरी तरफ कशीदगी जो है वो अपने रूज पर है। मुजाहिरीन जो हैं वो धरना देकर बैठे हुए हैं रावला कोर्ट में दो जगह पे, और अभी तक तमाम तर कोशिशों के बावजूद वो धरना ख़त्म नहीं हो सका। और उनके मुतालबात का सबको पता है कि वो क्या मुतालबात लेके वहाँ बैठे हुए हैं। और कोई बातचीत जो है, पहले ये कहा जा रहा था कि बातचीत हो रही है, अब हुकूमत की तरफ से ये कहा जा रहा है, आज़ाद कश्मीर के जो वज़ीर आज़म हैं फैसल मुमताज़ राठौर, उनका ये कहना है कि जब तक एहतजाज ख़त्म नहीं होगा, कॉल ऑफ नहीं होगा, मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो इसका मतलब ये है कि जो मुज़ाकरात जारी थे वो किसी नतीजे पे अभी तक नहीं पहुंच पाए हैं, और शायद हुकूमत का रवैया अब पहले से भी ज़्यादा सख्त हो चुका है। इस सारी सूरत हाल के ऊपर आज के इस ब्लॉग में हम बात करेंगे और आपको तफसीलात फराहम करेंगे। जो भी वहाँ की ताज़ा तरीन सूरत हाल है उसके बारे में भी आपको आगाह करेंगे, और अगर इलेक्शन मुलतवी होता है तो उसके क्या नताइज होंगे या असरात होंगे उसके ऊपर भी बात करेंगे। एमरजेंसी को लेकर बहुत सारी बातें हो रही थी, लेकिन अभी तक इस किस्म का कोई फ़ैसला सामने नहीं आया है। तो इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आपको तफसीलात फराहम करें, आपसे गुजारिश है कि अगर आपने हमारा चैनल अवामी तनाज़ुर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया उसको सब्सक्राइब कर लें। आपको व्लॉग पसंद है उसको शेयर करें, लाइक करें और महज़ब अंदाज से अपनी राय का इजहार करें। बेल आइकन ज़रूर दबा दें, टली ज़रूर खड़का दें। अब हम बढ़ते हैं अपने आज के मौजू की तरफ। आज़ाद कश्मीर में 7 जून से एहतजाज जारी है। पहले शटर डाउन की हड़ताल की कॉल थी 9 जून को, मगर एहतजाज उससे पहले शुरू हो गया था। रावला कोर्ट में धरना शुरू हो गया था जब उमर नज़ीर कश्मीरी के ऊपर हमला हुआ, जो कि एक्शन कमेटी के अहम रहनुमा है, और हुकूमत ने एक्शन कमेटी को कालअदम करार दे दिया, और उनके 4 जो बड़े लीडर हैं उनके ऊपर उनकी गिरफ्तारी की इतला देने पर 1 करोड़ रुपए का इनामी रकम जो है वो भी लगा दी गई, उसको मुकर्रर कर दिया गया। FIR जो थी 177 वो भी बहाल कर दी गई, जो पहले पिछले एहतजाज में ख़त्म की गई थी पिछले साल। और उसके बाद पकड़ धकड़ का सिलसिला भी जारी है, और 2 धरने इस वक्त जारी हैं जो कि बड़े धरने हैं, क्योंकि मीरपुर से और डडियाल से और भिम्बर से और बाकी जगहों से जो लोग थे निकले थे, कोटली से, तत्तापानी और बाकी जगहों से होते हुए, वो इस वक्त जो है वो रावला कोर्ट के बाहर मौजूद हैं। शहर के अंदर दाखिल हुए बाहर मौजूद है, और वहाँ उन्होंने धरना दिया हुआ है। रात को लोग चले जाते हैं, बहुत सारे वहाँ होते हैं, और लेकिन तादाद कम हो जाती है। तो गुज़श्ता जो रात थी, रात गए तक या सुबह वहाँ पर एक्शन कमेटी के लोगों का या मुजाहिरीन का ये कहना है कि जी उनके ऊपर सिक्योरिटी फोर्सेस ने हमला किया और वहाँ से उनको मुंतशिर करने की कोशिश की, शेलिंग हुई, गोलियाँ चलने की बात भी की जा रही है, और उसके नतीजे में कुछ अफराद ज़ख्मी हो गए हैं और 2 लोगों के हलाक होने के बारे में बातें की जा रही हैं। तो इस वक्त सूरत हाल वहाँ बहुत ज़्यादा कशीदा है रावला कोर्ट में, और इस वक्त जो सारी कश्मीर की नज़रें हैं वो रावला कोर्ट पे लगी हुई हैं। रावला कोर्ट की अहमियत ये है कि ये कश्मीर की आज़ाद कश्मीर जो है, आज़ाद जम्मू कश्मीर, इसकी सियासी तहरीकों का गढ़ रहा है हमेशा। यहाँ से तहरीकें जो हैं, कौम परस्ती की तहरीकें हों, दूसरी हों, यहाँ ये जो है ये गढ़ है सियासी सरगर्मियों का। आज़ाद कश्मीर में जितने भी कौम परस्त ग्रुप हैं उनमें सबसे ज़्यादा ग्रुप रावला कोर्ट में ही पाए जाते हैं। पुंछ का जो रीजन है यहाँ पाए जाते हैं। तो यहाँ उसकी बड़ी सिग्निफिकेंट उसकी अहमियत है रावला कोर्ट की। तो इस दफ़ा मैदान जंग जो है वो मुजफ्फराबाद नहीं बना, ना कोहाला का पुल बना, बल्कि इस दफ़ा जो है वो मैदान लगा है रावला कोर्ट में। अब जो एक्शन कमेटी है वो आगे जाना चाहेगी मुजफ्फराबाद की तरफ, और सिक्योरिटी फोर्सेस मौजूद हैं रावला कोर्ट में उनको रोकने के लिए, और अगर वो आगे बढ़ते हैं तो उसके नतीजे में तसादम जो है वो नागुज़ीर है। और वहाँ पर इस वक्त जो है, क्योंकि ये एक बड़ा वहाँ का जो सोदन कबीला है, बहुत बड़ा कबीला है, और वहाँ फिर मसाजिद में ऐलान होते हैं, लोगों को कहा जाता है वो निकलें और मदद को पहुँचें। अब ख़वातीन भी जो है वो धरने का हिस्सा बन गई हैं, वो भी धरने में आती हैं, रात गए शायद वापस चली जाती हों, दिन में फिर आ जाती हैं। तो ये जो 2 धरने थे ये जारी हैं, ये अभी तक ख़त्म नहीं हुए हैं।
اور ایکشن کمیٹی جو مطالبہ ہے کہ جو کالعدم قرار دیا گیا تھا ہمیں، اس کو ختم کیا جائے، فورسز کو پیچھے ہٹایا جائے تاکہ ہم چلے جائیں، اور یہ دونوں مطالبات ابھی تک جو ہے وہ نہیں مانے گئے ہیں۔ تو اس سے آپ اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ریاست کی پوزیشن اس وقت کتنی سخت ہے، کتنی ہارڈ پوزیشن لی ہوئی ہے حکومت نے اور ریاست نے۔ تو اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ جو کیفیت ہے، یہ لوگ کتنے دن تک بیٹھے رہیں گے یہاں، اور کب تک جو ہے وہ یہ جو شو ڈاؤن ہے، یہ جو اس وقت سٹینڈ آف ہے، آمنے سامنے ہیں، یہ صورتحال کتنے دن جاری رہتی ہے۔ اور یہ اگر صورتحال جاری رہتی ہے تو اس کے نتیجے میں بڑا تصادم بھی ہو سکتا ہے، یہاں پر بڑا جانی نقصان بھی ہو سکتا ہے۔ تو بہتر تو یہی ہے کہ جو معتدل اور جو ماڈریٹ ایلیمنٹس ہیں ایکشن کمیٹی کے، ان کے ساتھ بیٹھا جائے، ان کے ساتھ بات چیت کی جائے اور اس مسئلے کو حل کیا جائے، تاکہ کشمیر کی جو صورتحال ہے، وہاں کے حالات جو ہیں وہ نارملائز ہوں، وہاں کی صورتحال نارمل ہو جائے۔ اب اس صورتحال میں 9 جون سے 19 جون تک جو ہے وہ کشمیر کے اندر کاغذات نامزدگی جمع ہونے تھے، ابھی تک کوئی اطلاع نہیں آ رہی کہ کتنے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے ہیں یا نہیں ہوئے ہیں۔ اور کیونکہ جہاں راولہ کوٹ میں تو ظاہر ہے بند ہے سب کچھ، وہاں پر کیا کاغذات نامزدگی جمع ہونے ہیں، لیکن باقی جو جگہیں ہیں کشمیر کے باقی اضلاع ہیں، وہاں سے بھی کوئی اطلاعات نہیں آ رہی ہیں کہ جی کتنے کاغذات نامزدگی جمع ہوئے۔ اگر نہیں ہوئے ہیں تو اس کا مطلب ہے 14 ہو گئی ہے، 19 تک کی تاریخ تھی، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ شیڈیول دوبارہ سے اناؤنس ہوگا، اور جو تاریخ ہے کشمیر کے الیکشن کی وہ آگے جائے گی۔ اب مقررہ تاریخ پہ شاید الیکشن نہ ہو سکیں آزاد جموں کشمیر میں، اور الیکشنز کو ڈیلے کرنا پڑے۔ کچھ حلقوں کی طرف سے یہ کہا جا رہا تھا کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے کشمیر میں، اور کشمیر کا جو عبوری آئین ہے وہ معطل ہو سکتا ہے، تو ابھی تک تو ایسا کچھ نہیں ہوا، اور ابھی تک جو ہے وہ معاملات جوں کے تو چل رہے ہیں۔ لیکن اب الیکشن جو ہیں 27 جولائی کے، وہ خطرے میں نظر آتے ہیں، اور اگر یہ 20-22 تاریخ تک ایسے ہی رہتا ہے تو ظاہر ہے 9 سے 19 تک کا جو مرحلہ تھا وہ تو نہیں ہو سکے گا، تو پھر دوبارہ سے نیا شیڈیول جاری کرنا پڑے گا، اور جو الیکشن کی جو ڈیٹ ہے اس کو ایکسٹینڈ کرنا پڑے گا، اس کو بڑھانا پڑے گا، اور یہ الیکشن پھر اگست میں جائیں گے۔ یہ 27 جولائی کو شاید نہ ہو سکے اب جو اس وقت کی کیفیت اور صورتحال ہے۔ لیکن جو اصل تشویش کی بات ہے وہ یہ نہیں ہے کہ الیکشن لیٹ ہو جائیں گے، اصل تشویش کی بات ہے کہ جو کشیدگی ہے، جو وہاں پر تصادم کی کیفیت بنی ہوئی ہے، اس کو کس طریقے کے ساتھ ختم کیا جائے، یہ سب سے اہم مسئلہ ہے۔ انسانی جانیں ضائع نہ ہوں اور معاملات افہام و تفہیم کے ساتھ حل کر لیے جائیں، کیونکہ یہ تو بات واضح نظر آتی ہے کہ ایکشن کمیٹی کی حکمت عملی ظاہر ہے یہی ہے کہ ہم نے مظفر آباد پہنچنا ہے، اور حکومت کی اور انتظامیہ کی اور سیکورٹی فورسز کی حکمت عملی یہ نظر آتی ہے کہ ان کو مظفر آباد نہیں جانے دینا۔ تو اب یہ جو شو ڈاؤن لگ گیا ہے یہاں پر، تو اس کو اب ختم کرنے کی ضرورت ہے، ورنہ یہ جو تحریک ہے کشمیر کی، اس میں قوم پرستی کشمیر کے اندر، آزاد جموں کشمیر میں قوم پرستی کے جذبات پہلے سے موجود ہیں، لیکن جیسے جیسے حالات اور کشیدہ ہوں گے یا اور جانیں ضائع ہوئیں، اس کے نتیجے میں قوم پرستی اور غالب آئے گی، اور جو قوم پرست ہیں وہ پھر غالب آئیں گے اس تحریک پہ، اور پھر یہ تحریک کوئی اور رخ بھی اختیار کر سکتی ہے۔ تو اس لیے اس کو بجائے اس کے کہ صورتحال وہاں تک پہنچے، اس سے پہلے ہی اس مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت ہے، اس کو ٹیکل کرنے کی ضرورت ہے، اور اس کو اچھے طریقے کے ساتھ، جمہوری طریقے کے ساتھ، بات چیت کے ذریعے، افہام و تفہیم سے اس مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت ہے، تاکہ لوگوں کی جو ڈیمانڈز ہیں وہ بھی پوری ہو جائیں، جو ان کی جائز مطالبات ہیں وہ بھی پورے ہوں، اور جو اس وقت کشیدگی کی کیفیت بنی ہوئی ہے اور بند پڑا ہے تقریباً کشمیر، تو وہ بھی وہاں پہ حالات جو ہیں وہ روزمرہ کے جو معمول ہیں وہ بحال ہو سکیں، اور حالات جو ہیں وہ نارمل ہو سکیں۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، بہت شکریہ۔